बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आज का हमारा मौजू है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम की मुलाकात कैसे हुई। रवायत में है कि जब फ़िरौन बमा अपने लश्कर के साथ दरियाए नील में गर्क हो गया और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को बनी इसराइल के साथ मिस्र में करार नसीब हुआ, तो एक दिन मूसा अलैहिस्सलाम का अल्लाह ताला से इस तरह मुकालमा शुरू हुआ। तब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से अर्ज़ किया कि ए मेरे रब, तेरे बंदों में सबसे ज़्यादा तुझको महबूब कौन सा बंदा है। अल्लाह ताला ने फरमाया, जो मेरा ज़िक्र करता है और मुझे कभी फरामोश ना करे। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, ए मेरे रब, सबसे बेहतर फ़ैसला करने वाला कौन है। अल्लाह ताला ने फरमाया, जो हक़ के साथ फ़ैसला करे और कभी भी ख्वाहिश इंसानी की पैरवी ना करे। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, ए मेरे परवरदिगार, तेरे बंदों में सबसे ज़्यादा इल्म वाला कौन है। अल्लाह ताला ने फरमाया, जो हमेशा अपने इल्म के साथ दूसरों से इल्म सीखता रहे, ताकि इस तरह इसे कोई एक बात मिल जाए जो इसे हदायत की तरफ रहनुमाई करे या इसको हलाकत से बचा ले। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, ए मेरे रब, अगर तेरे बंदों में मुझसे ज़्यादा इल्म वाला हो तो मुझे उसका पता बता दें। अल्लाह ताला ने फरमाया, खिज़र तुमसे ज़्यादा इल्म वाले हैं। नाजरीन, फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, ए मेरे अल्लाह, मैं इसे कहाँ तलाश करूँ। अल्लाह ताला ने फरमाया, साहिल समंदर पर चट्टान के पास। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, ए मेरे अल्लाह, मैं वहाँ कैसे और किस तरह पहुँचूँ। अल्लाह ताला ने फरमाया, तुम एक टोकरी में एक मछली लेकर सफ़र करो, बस जहाँ वो मछली गुम हो जाए, बस वहीं तुम्हारी खिज़र से मुलाकात होगी। इसके बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने खादम और शागिर्द हज़रत यूशा बिन नून बिन इफ़्राईम बिन यूसुफ अलैहिस्सलाम को अपना रफ़ीक़े सफ़र बनाकर मजमुल बहरीन का सफ़र फरमाया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम चलते चलते जब बहुत दूर चले गए तो एक जगह सो गए। उसी जगह मछली टोकरी में तड़पकर समंदर में कूद गई। जिस जगह पानी में डूबी वहाँ पानी में सुराख बन गया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम नींद से बेदार होकर चलने लगे तो दोपहर के खाने का वक्त हुआ, तो आपने अपने शागिर्द हज़रत यूशा बिन नून अलैहिस्सलाम से मछली तलब फरमाई। तो इन्होंने अर्ज़ किया, चट्टान के पास जहाँ आप सो गए थे मछली कूदकर समंदर में चली गई और मैं आपको बताना भूल गया। आपने फरमाया कि हमें तो उसी जगह की तलाश थी। बहरहाल आप अपने कदमों के निशानात को तलाश करते हुए उस जगह पहुंच गए जहां हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम से आपकी मुलाकात की जगह बताई गई थी। वहां पहुंचकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने देखा कि एक बुज़ुर्ग कपड़ों में लिपटे हुए बैठे हैं। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इनको सलाम किया तो इन्होंने ताज्जुब से फरमाया कि ज़मीन में सलाम करने वाले कहाँ से आ गए। फिर इन्होंने पूछा कि आप कौन हैं। तो आपने फरमाया कि मैं मूसा हूँ। तो इन्होंने दरियाफ्त किया कि कौन मूसा, क्या आप बनी इसराइल के मूसा हैं। तो आपने फरमाया, जी हाँ। तो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा कि ए मूसा, मुझे अल्लाह ताला ने एक ऐसा इल्म दिया है जिसको आप नहीं जानते, और आपको अल्लाह ताला ने ऐसा इल्म दिया है जिसको मैं नहीं जानता। मतलब ये था कि मैं इल्म इसरार जानता हूँ जिसका आपको इल्म नहीं, और आप इल्म शरह जानते हैं जिसको मैं नहीं जानता। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए खिज़र, क्या आप मुझे इस बात की इजाज़त देते हैं कि मैं आपके पीछे पीछे चलूँ, ताकि अल्लाह ताला ने जो आपको अलूम दिए हैं आप कुछ मुझे भी तालीम दें। तो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा कि आप मेरे साथ सब्र नहीं कर सकेंगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं इंशाअल्लाह ताला सब्र करूँगा और कभी भी कोई नाफरमानी नहीं करूँगा। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा कि शर्त यह है कि आप मुझसे किसी बात के मुतालिक कोई सवाल नहीं करें, यहाँ तक कि मैं खुद आपको बता दूँ। गर्ज इस अहद और माहिदे के बाद हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने
حضرت موسیٰ علیہ السلام اور یوشع بن نون علیہ السلام کو ساتھ لے کر سمندر کے کنارے کنارے چلنا شروع کر دیا، یہاں تک کہ ایک کشتی پر نظر پڑ گئی اور کشتی والوں نے ان تینوں صاحبان کو کشتی میں سوار کر لیا اور کشتی کا کرایہ بھی نہ مانگا۔ جب یہ لوگ کشتی میں بیٹھ گئے تو خضر علیہ السلام نے اپنے جھولے میں سے ایک کلہاڑی نکالی اور کشتی کو پھاڑ کر اس کا ایک تختہ نکال کر سمندر میں پھینک دیا۔ یہ منظر دیکھ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام برداشت نہ کر سکے اور حضرت خضر علیہ السلام سے یہ سوال کر بیٹھے کہ تم نے اسے اس لیے چیرا کہ اس کے سواروں کو ڈبا دو، بے شک تم نے بری بات کی۔ حضرت خضر علیہ السلام نے کہا کہ کیا میں نے آپ سے کہہ نہ دیا تھا کہ آپ میرے ساتھ صبر نہیں کر سکیں گے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے معذرت کرتے ہوئے فرمایا کہ میں نے بھول کر سوال کر دیا، لہٰذا آپ میری بات پر گرفت نہ کیجیے۔ پھر یہ حضرات کچھ دور آگے چلے تو حضرت خضر علیہ السلام نے ایک نابالغ بچے کو دیکھا جو کہ اپنے ماں باپ کا اکلوتا بیٹا تھا۔ حضرت خضر علیہ السلام نے گلا دبا کر اور زمین پر پٹک پٹک کر اس بچے کو قتل کر ڈالا۔ یہ ہوش ربا خونی منظر دیکھ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام میں صبر کی تاب نہ رہی اور آپ نے ذرا سخت لہجے میں حضرت خضر علیہ السلام سے کہہ دیا، تم نے ایک ستھری جان، بے قصور جان کو قتل کر دیا، بے شک تم نے بہت بری بات کی۔ حضرت خضر علیہ السلام نے پھر یہی جواب دیا کہ کیا میں نے آپ سے یہ نہ کہہ دیا تھا کہ آپ ہرگز میرے ساتھ صبر نہیں کر سکیں گے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اچھا اب اگر اس کے بعد آپ سے کچھ پوچھوں تو آپ میرے ساتھ نہ رہیے گا؟ اس میں کوئی شک نہیں کہ میری طرف سے آپ کا عذر پورا ہو چکا ہے۔ ناظرین، پھر اس کے بعد ان حضرات نے ساتھ ساتھ چلنا شروع کر دیا، یہاں تک کہ یہ لوگ ایک گاؤں میں جا پہنچے اور گاؤں والوں سے کھانا طلب کیا، مگر گاؤں والوں میں سے کسی نے بھی ان صالحین کی دعوت نہ کی۔ پھر ان دونوں نے گاؤں میں ایک گرتی دیوار پائی تو حضرت خضر علیہ السلام نے اس میں اعظم پڑھ کر دیوار سیدھی کر دی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام گاؤں والوں کی بد اخلاقی سے بیزار تھے ہی ان کو غصہ آ گیا، برداشت نہ کر سکے اور یہ فرمایا، ترجمہ، تم چاہتے ہو تو اس میں سے کچھ مزدوری لے لیتے۔ یہ سن کر حضرت خضر علیہ السلام نے کہہ دیا، اب میرے اور آپ کے درمیان جدائی ہے اور جن چیزوں کو دیکھ کر آپ صبر نہ کر سکے ان کا راز میں آپ کو بتا دوں گا۔ سنیے، جو کشتی میں نے پھاڑ ڈالی وہ چند مکینوں کی تھی جس کی آمدنی سے وہ لوگ گزر بسر کیا کرتے تھے، اور آگے ایک ظالم بادشاہ حکومت کرتا تھا جو سالم اور اچھی کشتیوں کو چھین لیا کرتا تھا اور خراب کشتیوں کو چھوڑ دیا کرتا تھا۔ تو میں نے اس دن ایک تختہ نکال کر اس کشتی کو خراب کر دیا تاکہ ظالم بادشاہ کے غضب سے محفوظ رہے، اور جس لڑکے کو میں نے قتل کر دیا اس کے والدین بہت نیک اور صالح تھے۔ اب یہ لڑکا پیدائشی کافر تھا اور والدین اس لڑکے سے بے پناہ محبت کرتے تھے اور اس کی ہر خواہش پوری کرتے تھے، تو ہمیں یہ خوف و خطر نظر آیا کہ وہ لڑکا کہیں اپنے والدین کو کفر میں مبتلا نہ کر دے، اس لیے میں نے اس لڑکے کو قتل کر کے اس کے والدین کو کفر سے بچا لیا۔ اب اس کے والدین صبر کریں گے تو اللہ تعالیٰ اس لڑکے کے بدلے میں اس کے والدین کو ایک بیٹی عطا فرمائے گا جو ایک نبی سے بیائی جائے گی، اور اس کے شکم سے ایک نبی پیدا ہوگا جو ایک امت کو ہدایت کرے گا۔ اور گرتی ہوئی دیوار کو سیدھی کرنے کا راز یہ ہے کہ یہ دیوار یتیم بچوں کی تھی جس کے نیچے ان دونوں کا خزانہ تھا، اور ان دونوں کا باپ ایک صالح اور نیک آدمی تھا۔ اگر اب بھی یہ دیوار گر جاتی تو ان یتیموں کا خزانہ گاؤں والے لے لیتے، اس لیے آپ کے پروردگار نے یہ چاہا کہ یہ دونوں یتیم بچے جوان ہو کر اپنا خزانہ نکال لیں، اسی لیے ابھی میں نے دیوار کو گرنے نہیں دیا۔ یہ خداوند تعالیٰ کی ان بچوں پر مہربانی ہے، اور اے موسیٰ علیہ السلام، آپ یقین و اطمینان رکھیں کہ میں نے جو کچھ بھی کیا ہے اپنی طرف سے نہیں کیا ہے، بلکہ میں نے یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کے حکم سے کیا ہے۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے وطن واپس آئے۔ اللہ تعالیٰ
ہم سب کا حامی اور ناصر ہو۔ ناظرین، اگر آپ کو ہمارا آج کا پیغام اچھا لگا ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں۔ جزاک اللہ۔